बंदे परवरदिगारम उम्मत खैरुल वरा, बंदे परवरदिगारम उम्मत खैरुल वरा, दोस्त दारे चार यारम अहले बैते मुस्तफ़ा, दोस्त दारे चार यारम अहले बैते मुस्तफ़ा, दाना ताबे हर वली खाक पाए गौसना, मजहब हनफी दारम मसलके अहमद रजा, मजहब हनफी दारम मसलके अहमद रजा। बाकरगंज की खुश अकीदा सरजमीन पे आने वाले सुन्नी भाइयों, बिलखुसूस पीर तरीकत आबरू अहले सुन्नत शहजादा आला हजरत अल्लामा शाह हुजूर अहसन मियां साहब की बिला दामा ज़िल्लहुल आली मा दामतिल अय्याम वल लयाली, हुजूर हसन मियां साहब की बिला नकीब अहले सुन्नत नाजिर रजा साहब तहसीनी शायर अहले सुन्नत और सामने तशरीफ रखते तमाम तर सुन्नी भाइयों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। पहचानने वाले लोगों का सलाम बड़े आहिस्ता से लेते हैं आप लोग, है ना? आप सोच रहे हैं तो पुराने ही चल जाएगी ऐसे, यही मामला है क्या? अच्छा, मैं फिर एक मरतबा आपको सलाम कर ले रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। तकरीर करने के लिए मैं खड़ा नहीं हुआ हूँ। कोई अच्छा काम करता है तो मेरा दिल खुश होता है, उसी की मैं हौसला अफजाई करने के लिए यहाँ खड़ा हुआ हूँ। बहुत अच्छा, सुभान अल्लाह। तकरीर के लिए तो बहुत से मौके हैं और मुझे हर हफ्ते में आपने सुना है। जी, आज बरेली के टॉप के जलसों में एक जलसा बाकरगंज का है। सुभान अल्लाह, वाह वाह, बहुत अच्छा। कमेटी वाले आगे इधर आ जाएं, इधर कहाँ बहुत भागे फिर रहो, पीछे आप लोग सामने आओ, निकल के मैदान में आप लोग। अल्लाह सलामत रखे, वरना जलसे बहुत होते हैं। जितनी पब्लिक यहाँ आज बैठी है ना इस वक्त, रात के 2:30 बजे ऐसे लग रहा है कि रात के 9 बजे आपके मिजाज को देख के, वरना रात के 2:30 बजे इतनी पब्लिक यहाँ मौजूद है कि लोग इशा के बाद जलसों में इतने नहीं होते हैं। क्या बात। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जसोली से भी काफी नौजवान आए हैं। अल्लाह तबारक व तआला उन आने वाले नौजवानों के कारोबार में तरक्की अता फरमाए, उनको सलामती अता फरमाए। बरेली के टॉप के जलसों में ये जलसा बाकरगंज का है। तीसरा जलसा है, तीसरा। क्यों कासिम भाई? चौथा जलसा है माशाअल्लाह, चौथा जलसा है। और चौथे जलसे में इतनी तरक्की। मैं जब इशा के बाद आया था, मुझे जाना था तकरीर करने दूसरी जगह, मैं भी तकरीर करके आया हूँ, मैंने भी मौका छोड़ा नहीं है। सुभान अल्लाह, वाह। मैं भी तकरीर करके आया हूँ और या किला छावनी के पास में वो मैं चला गया था, उधर प्रोग्राम था उधर भी। और इधर तो मुझे हाजिर होना था, इसलिए कि ये जलसा इनका नहीं, जलसा मेरा है। ये जलसा बहुत अच्छा जलसा मैंने शुरू कराया है, मेरा जलसा है। क्या बात और है, मेरा बहुत क्या, बरेली के हर सुन्नी का जलसा है ना? हर सुन्नी का जलसा, अल्लाह सलामत रखे। अच्छा 10-5 मिनट में बोल दूं? बोलो। पीछे वाले लोगों के तो मुंह भी नीचे ही पड़े हैं, है ना? अरे भाई इजाजत है, हाथ उठा के बताइए कौन कौन सुनना नहीं चाहता है तकरीर। अरे बड़ा मामला है, बैठ जाओ आप लोग बाबू, बैठ जाओ, बैठ जाओ। क्या बात है, वाह वाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छा है माहौल बनाया। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अला मन अनअमा व रहमा व फतहा मिन दकाइकिल हकाइकि व फहमा व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम व अला ज़वीहि अबदद दुहूरी व कररमा। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मुईनुल मतीनुल मुबीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीना व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। या खुदा बहरे जनाबे मुस्तफ़ा इमदाद कुन, या रसूल अल्लाह अज़ बहरे खुदा इमदाद कुन, या शहीद करबला, या दाफी करबो बला, गुल रुखा शहजादा गुलगो कुबा इमदाद कुन। आमीन। और ये बात सच है कि खुदा शाहिद है, वो बाजार लगता है मदीने में। बेशक बेशक। खुदा शाहिद है, वो बाजार लगता है मदीने में। मदीने में अल्लाह, जो दुनिया में नहीं मिलता वो मिलता है मदीने में। मदीने में, वाह वाह वाह,
اور ایک شعر ملاحظہ کر لیں، ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد، ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد، ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد۔ دنیا میں قابل احترام ہے جتنے لوگ، میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد، سبحان اللہ، میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد۔ بہت اچھا۔ اور سرکار اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے، کیا بات، تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے۔ حضرات، میری تقریر کرنے کا یہ انداز نہیں ہے، آپ جانتے بھی ہیں، لیکن رات کا آخری حصہ گزر چکا ہے، آخری حصہ ہونے والا تقریباً 2:45 بج گئے، اور اس وقت بڑے سے بڑے جلسے جو ہے دم توڑتے نظر آتے ہیں، لیکن ماشاءاللہ آپ کا جلسہ لہلہا رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اراکین کمیٹی کو سلامت رکھے، لاکھوں برکتیں اللہ تبارک و تعالی ان کے گھروں میں عطا فرمائے، آمین آمین۔ اور جتنے یہ پھول سے مسکراتے ہوئے چہرے ہیں کہ تقریباً 1 مہینے سے جو یہ محنت کر رہے ہیں، دروازوں پہ جا کے گلی گلی کوچا کوچا لوگوں سے چندہ وصول کیا، انہوں نے اپنے باپ کے لیے نہیں بلکہ مدینے کے رسول پاک کے جلسے کے لیے، ہے نا۔ اللہ تبارک و تعالی ان نوجوانوں کے اس حوصلے کو سلامتی عطا فرمائے، اور ان کے کاروبار میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے۔ اور میں بالخصوص دعا کرتا ہوں کہ باقر گنج، جو اب تک باقر گنج کا محلہ کسی اور چیز سے بہت مشہور تھا، بہت مطلب یہاں شراب، جوا، گالیاں، لڑکوں کا راستے میں کھیل، 8-8 سال کے بچوں کے ہاتھ میں سگریٹ، گٹکے، اس کے علاوہ محرم کے موقع پہ طرح طرح کی خرافات آپ دیکھتے ہیں۔ میں تقریر میں نہیں کر رہا ہوں، صرف میری 10 منٹ کی گفتگو آپ سن لیں، اور اگر یہ میری گفتگو آپ سن کے عمل کر کے چلے گئے تو مجھے یقین ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے اس جلسے میں آنے کو قبول فرمائے گا، ہے نا۔ توجہ چاہوں گا آپ لوگوں کی، آپ کو برا تو نہیں لگ رہا ہے؟ ہاتھ اٹھا کے بتائیے کس کس کو برا نہیں لگ رہا ہے؟ کیا بات، تو لوگ ہاتھ اٹھانے میں بھی ڈر رہے ہیں۔ جی ہاں، بڑا معاملہ ہے، اللہ تبارک و تعالی ان سنیوں کو سلامت رکھے، آمین ہے نا۔ تقریر انشاءاللہ پھر کسی موقع پر ہوگی، 2 تقریریں آپ سماعت کر چکے ہیں۔ اللہ بہاریں عطا فرمائے سنیوں کے گھروں میں۔ کیا بات، بڑا حساس علاقہ ہے یہ، کہ محرم کے مہینے میں آپ دیکھتے ہیں کہ پوری بریلی کے لوگ یہاں آتے ہیں، پوری بریلی کے، اب چاہے کسی نام پہ بھی بریلی کے لوگ آئیں، لیکن سب سے بڑی چیز جو ہے، سب سے اچھی چیز، یہ دوستو مال نہیں ہے، دولت نہیں ہے، گھر نہیں ہے، ماں باپ نہیں ہے، اگر سب سے بڑی چیز ہے تو عشق رسالت ہے۔ کیا بات، نبی کی محبت سب سے بڑی چیز ہے، تو جس کے دل میں مصطفیٰ کی محبت ہے وہ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرتا ہے۔ درود پاک پڑھیے، اللہم رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ نبی، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلو علیہ صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا نور اللہ، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جلسے کی کریم اس وقت بیٹھی ہے، جو جلسہ دیکھنے آئے تھے وہ چلے گئے، اب جلسہ بھی دیکھیں اور شہزادہ اعلی حضرت کے چہرے کو بھی دیکھیں۔ کیا بات، واہ، جس نے مفتی اعظم کو نہ دیکھا ہو، اور بہت سے بریلی میں لوگ ہیں کہ جنہوں نے مفتی اعظم کے چہرے کو دیکھا ہے، ان کے جمال کو دیکھا ہے، ان کی عادت و اخلاق کو دیکھا ہے، ان کے کردار کو دیکھا ہے، لیکن جن لوگوں نے مفتی اعظم کو نہ دیکھا ہو وہ آنکھیں بند کر کے سودا گران چلا جائے اور احسن ملت کے چہرے کو دیکھ لے، ان کے اخلاق کو دیکھ لے، جو بھی ملاقات کر کے واپس لوٹتا ہے تو قسم سے یہی کہتا نظر آتا ہے کہ مفتی اعظم کی یادگار کا نام ہے احسن ملت، مفتی اعظم ہند کے تحفے کا نام ہے احسن ملت، مفتی اعظم ہند کے کردار کا نام ہے احسن ملت، مفتی اعظم ہند کے اخلاق کا نام ہے احسن ملت۔ اس لیے کہ آج جتنے لوگ بھی جا رہے ہیں ملاقات کر کے واپس لوٹ رہے ہیں تو لوگ یہی کہتے ہیں کہ حضرت سب سے زیادہ ہم سے محبت کرتے ہیں، ورنہ راتیں کم نہیں ہیں۔ ابھی تیسرا پروگرام ہے، کل ہم لوگوں کو نئی مختر ہیں، ہم ہیں معاذ ذکر اللہ حضرت، ہم لوگوں کو کوٹا راجستھان نکلنا کل پرسوں، آج 3 جلسے، رات شاہجہاں پور میں تھے، روزانہ ہم لوگوں کو جلسے کا کام رہتا ہے، اور پیر طریقت
یہ تو آج ہندوستان میں وہ کام کر رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم فرمائے. تو بڑا حساس محلہ یہ میرے بھائی، مصطفیٰ کی شریعت، مصطفیٰ کا طریقہ یہ سب سے بہتر ہے. جتنے تقریباً 8-10 سال کے ہمارے بچے یہاں پہ آئے، میں ان سے آج اس جلسے میں ایک وعدہ لینا چاہتا ہوں. جو 8-9-10 سال کے بچے ہیں تیار رہیں. میں نے ان بچوں کو انہی گلیوں میں ابھی 1 سال پہلے گالیاں دیتے ہوئے دیکھا ہے. اسی گلیوں میں ان بچوں کو کھیلتے ہوئے دیکھا ہے. انہی گلیوں میں اذانیں ہو رہی ہیں، وہ بچے اپنے گھر کے دروازوں پر بیٹھے ہیں، ماں باپ کو گالیاں دے رہے ہیں، گھر والوں کو گالیاں دے رہے ہیں، خاندان والوں کو گالیاں دے رہے ہیں. اے سنی جنتی مسلمانوں، اگر بچے دیکھنے ہوں تو نبی کے کونین کے دور کے بچے دیکھو. مصطفیٰ جانے رحمت ہیں، مدینے کی گلیوں میں گزر رہے ہیں کہ نبی کے کونین کے سامنے چھوٹے چھوٹے کھیلتے ہوئے بچے آ گئے. میرے آقا نے محبت سے بچوں کو سلام کر لیا. سبحان اللہ. جی لگا کے بولو سبحان اللہ. جو تقریر سننے آئے وہ محبت سے بولیں سبحان اللہ. بچوں کو نبی نے سلام کر لیا. پہلے دن 8 سال کے بچے کھیل رہے ہیں، نبی سلام کر رہے ہیں. 10 سال کے بچے کھیل رہے ہیں، مصطفیٰ سلام کر رہے ہیں. 9 سال کے بچے کھیل رہے ہیں، میرے نبی سلام کر رہے ہیں. اے 20 سال کی عمر 30 سال کی عمر رکھنے والوں، آج تم شرم محسوس کرتے ہو بچوں کو سلام کرنے میں، آج تم حیا محسوس کرتے ہو بچوں کے سر پر دست شفقت رکھنے میں. میرا مصطفیٰ مکہ کی دھرتی ہے. 8 سال کے بچوں کو نبی سلام کر رہے ہیں، 10 سال کے بچوں کو نبی سلام کر رہے ہیں، 9 سال کے بچوں کو نبی سلام کر رہے ہیں. آقا نے پہلے دن سلام کیا، دوسرے دن سلام کیا، لیکن جب تیسرا دن سلام کا آیا تو نبی سلام کر کے گزر گئے. بچے کہنے لگے تم کو شرم نہیں آتی، حیا نہیں آتی؟ بولے حیا کس بات کی؟ ایک بچہ بولا کل تمہارے نبی نے تم کو سلام کیا، پرسوں تمہارے نبی نے تم کو سلام کیا، اس سے پہلے تمہارے نبی نے تم کو سلام کیا، تم مصطفیٰ کو سلام نہیں کرتے ہو. ایسا کرتے ہیں کہ کل کا جب دن نکلے، سورج چڑھے اور نبی اپنے گھر سے نکل کے آئیں تو ہم تمام بچے اپنے نبی کو محبت سے سلام کر لیں گے. سبحان اللہ. اپنے نبی کو محبت سے سلام. جشن آمد رسول کانفرنس میں آنے والوں، بریلی کے خوش عقیدہ سنی بھائیوں، جیسے ہی ایک بچے نے کہا کہ کل کو نبی کو ہم سلام کر لیں گے، دوسرا بچہ کہنے لگا یار سلام تو جب کرو گے جب تمہارے نبی سلام کا موقع تمہیں عطا فرمائیں گے. نبی تو سلام کا موقع ہی نہیں دیتے. کوئی سامنے آتا ہے تو نبی سلام کر رہے ہیں، حاکم سامنے آیا تو مصطفیٰ نے سلام کیا، محکوم سامنے آیا تو نبی نے سلام کیا، چھوٹا سامنے آیا تو نبی نے سلام کیا، بڑا سامنے آیا تو نبی نے سلام کیا. بچے کہنے لگے ایسا کرتے ہیں کل کو جب نبی کے نکلنے کا وقت آئے تو ہم اپنی جگہ پہ چھپ جاتے ہیں، اور جب نبی اس جگہ آئیں گے تو نکل کے اپنے نبی کو سلام کر لیں گے. اب سینے پہ ہاتھ رکھے باقر گنج کے جلسے میں آنے والے سنی خوش عقیدہ بھائیوں، یہ ذہن اپنے گھر میں لے کر کے جانا کہ ہم دنیا میں دنیا کی مال سے محبت نہیں کرتے، جاہو جلال سے محبت نہیں کرتے، عظمت سے محبت نہیں کرتے، تقوی سے محبت نہیں کرتے، دولت سے محبت نہیں کرتے. ہم سب سے زیادہ اگر محبت کرتے ہیں تو آمنہ کے لال سے محبت کرتے ہیں، مدینے والے سے محبت کرتے ہیں. اور آج دنیا میں نبی کی شان میں گستاخی کرنے والے سن لے، اگر نبی کی شان میں کوئی گستاخی کرے گا، عظمت مصطفیٰ میں نبی کی گستاخی کرے گا، شان مصطفیٰ میں کوئی گستاخی کرے گا تو پوری دنیا کا سنی جنتی مسلمان یہ اعلان کرنے کے لیے تیار ہے کہ ہم اپنے نبی کے نام پر جان دے بھی سکتے ہیں اور گستاخ مصطفیٰ کی جان لے بھی سکتے ہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ عصمت، مسلک اعلی حضرت فیضان سرکار مفتی اعظم ہند حضور حسن میاں صاحب قبلہ، مفتی رضوان صاحب قبلہ. نعرہ تکبیر. سلام کر رہے ہیں. بچے کہنے لگے کہ جب کل کا نکلنے کا مصطفیٰ کا دن آئے تو ہم اپنی جگہ پہ چھپ جائیں گے، اور جب نبی اس جگہ آئیں گے تو ایک بار نکل کے اپنے نبی کو ہم سلام کر لیں گے. باقر بن والو، جب کل کا دن آیا نبی کے کونین اپنے گھر سے نکلے. اب بچے چھپ کر کے نبی کا انتظار کر رہے ہیں. جیسے ہی نبی اس جگہ پر پہنچے جہاں کل بچوں کو سلام کیا تھا، پرسوں بچوں کو سلام کیا تھا، اس سے پہلے بچوں کو سلام کیا تھا، آج نبی نے بچوں کو نہیں دیکھا، کچھ
सोचने लगे, अभी नबी कुछ सोच ही रहे थे कि बच्चे निकल के आके कोई मुस्तफा के आगे सलाम कर रहा है, कोई मुस्तफा के पीछे सलाम कर रहा है, कोई दाएं सलाम कर रहा है, कोई बाएं सलाम कर रहा है। नबी सलाम का जवाब दे करके जाने लगे। बरेली वालों, जैसे ही नबी ने अपने कदमों को बढ़ाया, मुस्तफा के दीवानों ने दामन थाम लिया। या रसूल अल्लाह, कल आपने सलाम किया था, परसों आपने सलाम किया था, उससे पहले आपने सलाम किया था, उससे पहले आपने सलाम किया था, आज आपने सलाम क्यों नहीं किया? तो तुम्हारा नबी जवाब देता है, बच्चों हमने कल सलाम किया था सही है, परसों सलाम किया था सही है, उससे पहले सलाम किया था सही है, आज हमने इसलिए सलाम नहीं किया कि तुमने कल अपने घर में मशवरा किया था कि कल को नबी आएगा तो हम अपने नबी को सलाम कर लेंगे, अपने मुस्तफा को सलाम कर लेंगे, मदीने वाले को सलाम कर लेंगे। और ए बच्चों, अगर तुम आज मुझको सलाम ना करते तो तुम्हारा दिल टूटता, और ये नबी दुनिया में किसी का दिल तोड़ने नहीं आया, बल्कि टूटे दिलों को मोहब्बत से जोड़ने आया है। अरे भाई मुफ्ती साहब जिंदाबाद जिंदाबाद, मुफ्ती साहब जिंदाबाद जिंदाबाद, वाह वाह वाह, बहुत अच्छा भाई, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, सुभान अल्लाह, जिंदाबाद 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 जिंदाबाद, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। मुफ्ती रिजवान साहब क़िबला, बहुत अच्छा भाई, सुभान अल्लाह। जरा जी लगा के बोलो सुभान अल्लाह, क्या बात है, और मचल के बोलो या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। इतनी आवाज में एक मर्तबा बोल के दिखा दो कि जो लोग रास्ते में जलसा छोड़ के अभी जा चुके हैं या अपने घर में आराम से बाकरगन के वो लोग लेटे हुए हैं, अपनी माल के लिए, अपने घर की हिफाजत के लिए, अपनी दुकान की हिफाजत के लिए, अपने बाप की हिफाजत के लिए एक मर्तबा जोर से सुभान अल्लाह कह करके ये बता दो कि तुम तो घर में बैठ के सो रहे हो अपने माल के लिए, और हम जलसा सुन रहे हैं आमना के लाल के लिए। हम जलसा सुन रहे हैं, क्या बात है भाई, वाह जरा जोर से बोलो और जोर से बोलो। तो नबी ने सलाम किया, अरे मुफ्ती साहब, मुस्तफा ने किया सुभान सलाम। अल्लाह, सुभान अब सुनो, क्या बात बस है, ये सुभान मैं अल्लाह, तकरीर, सुभान अल्लाह। जिसलिए मैंने तकरीर ये उन्वान वही सुना सुभान था, अल्लाह, सलाम जिंदाबाद, किया मुस्तफा ने, जिंदाबाद। लेकिन आज मुसलमानों के घरों से सलाम दूर है, सलाम नहीं कर रहे हैं मुसलमान। अच्छा पैगाम है, 8-8, बहुत 9-9 अच्छा साल के बच्चों को, 15-15 साल के बच्चों को देखा है सलाम नहीं करते हैं। ए 15-10 साल के बच्चों, मैं आज तुमसे वादा लेना चाहता हूँ, जलसा क्या खत्म बात हो है, गया, बहुत अच्छा पैगाम है, ये सुभान अल्लाह। दुआओं की मकबूलियत का वक्त है। और याद रखो, मेरे मुस्तफा फरमाते हैं कि 3 वक्त की दुआ अल्लाह कबूल फरमाता है। सुभान जरा अल्लाह, जोर से बोलो सुभान अल्लाह। 3 वक्त की दुआ कोई जलसे से अब जाने ना पाए, 3 वक्त की दुआ अल्लाह कबूल फरमा लेता है। कौन कौन से वक्त की दुआ? नबी फरमाते हैं कोई बंदा जोहर की नमाज पढ़ के दुआ मांगे तो अल्लाह उसकी दुआ को कबूल फरमा लेता है, असर की नमाज पढ़ के दुआ मांगे तो अल्लाह उसकी दुआ को कबूल फरमा लेता है, मगरिब इशा फजर की नमाज के बाद कोई बंदा दुआ मांगता है तो अल्लाह उसकी दुआ को कबूल फरमा लेता है। और तीसरी, रमजान के मुकद्दस महीने में इफ्तार के वक्त जब नबी का कोई गुलाम अपने हाथों को उठा करके दुआ मांगता है तो अल्लाह उसकी दुआ को भी कबूल फरमा लेता है। और तीसरा, रात के आखिरी पहर में जब दुनिया के लोग सो रहे हैं, नबी का दीवाना जाग रहा हो, मुस्तफा का चाहने वाला जाग रहा हो, और रात की तारीकी में नबी का चाहने वाला अगर जाग करके रब की बारगाह में दुआ मांगता है तो अल्लाह उसकी दुआ को कबूल फरमा लेता है, उसकी दुआ को कबूल फरमा लेता है। और ऐ बाकरगंज के खुश अकीदा सुन्नी भाइयों, आज दुआ कहलाएंगे पीरे तरीकत, आप लोग आमीन कहेंगे और हाथों को उठा करके दुआ मांगेंगे, लेकिन अंदाज दुआ मांगने का अलग है। कोई हाथों को उठा करके दुआ मांगता है और कहता है कि मौला तू मुझे माल दे दे, कोई दुआ मांगता है मौला तू मुझे इज्जत दे दे, कोई दुआ मांगता है मौला तू मुझे शोहरत दे दे, कोई दुआ मांगता है मौला तू मुझे मकान दे दे, कोई दुआ मांगता है मौला तू मुझे घर दे दे। ऐ बरेली वालों, आज जब तुम दुआ मांगो तो ये दुआ मत मांगना कि मौला तू मुझे माल दे दे, मौला तू मुझे इज्जत दे दे, मौला तू मुझे वकार दे दे, मौला तू मुझे घर दे दे। आज अगर तुम दुआ मांगो तो वो दुआ मांगना जो दुआ सिद्दीक अकबर ने मांगी थी, जो फारूक आजम ने मांगी थी, जो उस्मान जुन्नूरैन ने मांगी थी, जो मौला अली ने मांगी थी, जो मिल्लत के नौजवानों बगदाद के गौसे आजम ने मांगी थी, जो अजमेर के गरीब नवाज ने मांगी थी, हमें जो दिल्ली के कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ने मांगी थी, जो निजामुद्दीन ने मांगी थी, जो गलियर के अलाउद्दीन ने मांगी थी,
हमें जो रामपुर के हाफिज शाह जमालुल्लाह ने मांगी थी, जो पीलीभीत के शाहजी मोहम्मद शेरविया ने मांगी थी, हमें जो कचोटा के मखदूम समना ने मांगी थी, जो लावारिसों के वारिस पाक ने मांगी थी, हमें जो मकनपुर के शाह बदिउद्दीन मदार ने मांगी थी, जो बरेली के इमाम अहले सुन्नत ने मांगी थी, जो उनके बेटे मुस्तफा रजा ने मांगी थी। आप कहेंगे मौलाना इन्होंने कौन सी दुआ मांगी? तो बरेली वालों पैगाम सुनो, सिद्दीक अकबर ने, उमर फारूक आजम ने, मौला अली ने, उस्मान जुन्नूरैन ने जब अपने हाथों को उठाया है तो रब की बारगाह में अर्ज किया है कि मौला तू मुझे माल मत देना, अगर देना हो तो आमना का लाल दे देना। हाय हाय हाय, अरे बाबा बाबा बाबा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मुफ्ती साहब बहुत अच्छा है, क्या बात है भाई, सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा मुफ्ती साहब, बहुत अच्छा, वाह वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, माशाअल्लाह। एक हंसता हुआ चेहरा, सुभान अल्लाह, सुन्नत नबी की प्यारी सुन्नत चेहरे पे, सुभान अल्लाह। अरे जोर से बोलो सुभान अल्लाह। पीरे तरीका जलवाबार हैं। आज इनकी मौजूदगी में 8-10 साल के बच्चे, 15 साल के बच्चे ये जलसे में हाथ उठा करके वादा कर ले कि मौलाना अब तक हमने जो किया, लेकिन अब अगर रास्ते में कोई बड़ा मिला तो सलाम करेंगे, छोटा मिला तो सलाम करेंगे, इमाम मिला तो सलाम करेंगे, मौसिन मिला तो सलाम करेंगे, आलिम मिला तो सलाम करेंगे। हाथ उठा के वादा करो कि इंशाअल्लाह हम सलाम करेंगे। क्या बात है भाई, सुभान अल्लाह, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। ए अल्लाह जिन्होंने अपने हाथों को उठाया है उनके घर में बरकतें अता फरमा, रहमतें अता फरमा, उनके कारोबार में तरक्कियां अता फरमा। अब अपने हाथों को नीचे कर लीजिए। एक चीज, दूसरी चीज यही वो मोहल्ला है कि जहां मैं 3 साल रहा हूं, सुभान अल्लाह, आपकी मोहब्बतें मेरे दिल में बहुत ज्यादा हैं। क्या बात है अल्लाह, अरे जोर से बोलो, सलामत रखे इस मोहब्बत को। मैं बहुत मोहब्बत करता हूँ, अगरचे मेरा आना नहीं होता है ना, क्योंकि टाइम बहुत कम है, पढ़ाना ये इधर उधर, लेकिन मेरा दिल में मोहब्बतें आपके लिए कम नहीं है। वाह, और उससे कहीं ज्यादा आप लोग मुझसे मोहब्बत करते हैं, है ना। अगर बात सच्ची हो तो सुभान अल्लाह बोलो। बहुत अच्छा। और इसी महल्ले में तकरीबन 10-12 नौजवानों ने चेहरे पे दाढ़ियां रखी थी, सुभान अल्लाह। अरे जोर से बोलो सुभान अल्लाह। 10-12 लड़कों ने, ये बैठे माशाअल्लाह, कहाँ गए लड़के हो? आए हाय सुभान अल्लाह, इधर आइए सामने आइए। अभी तकरीबन 3 महीने पहले शाहिद भाई ये नौजवान मेरी मस्जिद में गए, पीरा शाह, ये बड़ी मोहब्बत करते हैं, और मस्जिद में जाकर के कहने लगे मुफ्ती साहब मेरे दिल में एक तमन्ना आती है। मैंने कहा जल्दी बोलो, चेहरा देखो, इसलिए कि खुदा जब दीन देता है ना तो मिल्लत के नौजवान और इंसान के दिल में खुद डाल देता है ना। कहने लगे मुफ्ती साहब दिल में एक तमन्ना आती है। मैंने कहा क्या बोलो, जल्दी बोलो। तो कहने लगे मौलाना मैं दाढ़ी रखना चाहता हूँ, सुभान अल्लाह। क्या बोले? मैं दाढ़ी रखना चाहता हूँ, दाढ़ी। मैंने ऐसे नौजवान नहीं देखे, हम तो ऐलान कराते उठो दाढ़ी के लिए, लेकिन ये वो नौजवान देखा कि बाकरगंज से चला, मेरी मस्जिद पीरा शाह पहुंचा, और पहुंचने के बाद कहने लगा मौलाना मैं दाढ़ी रखना चाहता हूं, मुफ्ती साहब दाढ़ी रखना चाहता हूं। मेरे दिल से दुआ निकली, मैं कहने लगा ए मौला इस नौजवान को सलामती अता फरमा दे, इसके घर में बरकतें अता फरमा दे, इसलिए कि उस पुरफितन दौर में नबी का ये दीवाना अपने चेहरे पे सुन्नत रखने का इरादा कर रहा है। और मेरे आका फरमाते हैं कि जिसने मेरी एक सुन्नत पे अमल कर लिया उसको 100 शहीदों का सवाब दिया। जोर से बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो, कितना सवाब दिया जाता बोलो। बैठे सीने में मेरी भी जान बहुत है, मैं भी दहाड़ सकता हूँ बहुत जोर से, है ना, बहुत जान है। लेकिन सुनिए, अब मैं चाहता हूँ कि सिर्फ 2 नौजवान उठ जाएं। क्या बात या 30 साल के नौजवान, 40 साल के उठ जाएं, कोई उठ के ना जाए यहाँ से, वादा कर ले, वादा। ये दुआओं की कबूलियत का वक्त है, दुआओं की कबूलियत का। मुस्तफा के एक सहाबी हैं, तवज्जो चाहो, सहाबी नबी के दाढ़ी के चेहरे पे एक बाल, एक बाल, अल्लाह, मेरे मुस्तफा की बारगाह में आते हैं तो देख के मुस्तफा मुस्कुराने लगते हैं।
अरे जोर से बोलो सुभान अल्लाह। सुभान मुस्तफा अल्लाह। दाढ़ी का एक बाल देख के मुस्कुराने लगते हैं। सहाबी के दिल में हुआ शायद मुस्तफा मेरी मजाक बना रहे हैं। कल को आए तो दाढ़ी का वो बाल उखाड़ करके आ गए, नबी के सामने आए, मुस्तफा ने चेहरा फेर लिया। जिस तरफ नबी ने चेहरा किया उधर आकर के बैठ गए, नबी ने फिर चेहरा फेर लिया, उधर आके बैठे फिर चेहरा फेर लिया। नबी से नबी के सहाबी अर्ज करते, आका क्या गुस्ताखी हो गई है, कल भी वही था आज भी वही हूँ, कल भी नबी का आपका गुलाम था आज भी आपका गुलाम, आका आज चेहरा क्यों फेर रहे। तो ऐ बरेली में शराब के जाम को हाथ में लेके चलने वालों, ताश के पत्ते खेलने वालों, नबी की सुन्नत को नाली में बहाने वालों, मुस्तफा का गुलाम जैसे ही कहा, मेरे नबी फरमाते सहाबी कल जब तुम मेरे पास आते थे ना तो तुम्हारे चेहरे पे दाढ़ी का एक बाल था, जिस बाल पर अल्लाह के फरिश्ते झूला झूला करते थे, आज तुमने दाढ़ी के उस बाल को उखाड़ दिया है। मेरे नबी फरमाते हैं कुछ सवारी व खालिफुल मुशरिकीन, ए सुन्नी जन्नती मुसलमानों अपनी मूंछों को कटाओ, दाढ़ियों को बढ़ाओ, मुशरिकीन की मुखालफत करो। अगर कोई नौजवान आज इस जलसे में उठ करके दाढ़ी रखने का वादा करेगा तो पीरे तरीकत दुआ कहलाएंगे, शहजादे आला हजरत दुआ कहलाएगा, और जब ये दुआ कहलाएंगे तो मेरा यकीन कहता है कि तुम्हारी दुनिया भी कामयाब होगी, आखिरत भी कामयाब होगी। खड़े हो गए, वो खड़े हो गए, माशाअल्लाह है। कौन है कौन है, अल्लाह सलामत रखे। बहुत सारे आ जाओ नौजवान मेरे भाई, आ जाओ आगे, आ जाओ आगे। वही जो वादा कर रहे हैं, जो दाढ़ी का वादा करने, वो उठ के आ जाओ, आ जाओ, उठ के आ इधर आ जाओ। जाइए। सुभान अल्लाह। हजरत आगे तक आप भी सुभान हैं, अल्लाह, आ जाइए, माशाअल्लाह। बिल्कुल आगे आ जाइए, मुसाफा कर लो भाई साहब आगे आ जाइए, आप भी आगे आ जाइए। मुसाफा आए है। सुभान अल्लाह। अरे नारा लगाओ, जोर से नारा लगाओ। नारे तकबीर, चल खड़े हो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, लोग आ रहे हैं। नारे हौसियत, आजा जन्नत मसले के आला हजरत की रहमत मसले के आला हजरत की शरीयत हुजूर हसन मियां साहब किबला, हुजूर हसन मियां साहब किबला, मसले के आला हजरत फैजान सरकार मुफ्ती आजम हिंद हुजूर सज्जादा। यहीं बैठ जाइए आप हजरात, यहीं बैठ जाइए, यहीं बैठ। माशाअल्लाह। अरे बाबा सुभान और अल्लाह, एक कमाल की बात मैं आपको बताऊं, क्या बात है। ये शाहिद भाई है, माशाअल्लाह शाहिद भाई, ये भी कुछ दिनों पहले वैसे ही थे, वैसे ही, लेकिन हजरत की सोहबत से माशाअल्लाह चेहरे पर नूर आ गया। क्या बात है। तू भी आजा बेटा, आजा आजा आजा, तू भी आजा आजा, तेरे तो चपत लगा के राज रखवा दूंगा। आ गया माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाह सलामत क्या रखे बात इनको। है, गिनती कितने देखिए लोग हो हजरत। गए, मैं तुम लोगों को जानता हूं मेरे भाई, आजा आजा मुसाफा कर ले, आजा। तुम क्या लोगों को बात। जानता हूं मैं, अल्लाह सलामत रखे, बरकतें अता फरमाए, रहमतें अता फरमाए। जिन लोगों ने दाढ़ी का वादा रखा किया है, ए अल्लाह इनके घर में बरकतें दे दे, इनकी औलाद में सलामती अता फरमा, इनके कारोबार में तरक्की अता फरमा। जरा जोर से बोलो आमीन, आमीन। और जोर से बोलो आमीन। एक चीज माशाअल्लाह, दुआ मैं दुआ करूंगा तेरे लिए, दुआ जरूर करूंगा इंशाल्लाह, इंशाल्लाह कहो इंशाल्लाह। अरे यार आप तो डाउन पड़ गए, क्या बात, मैं कोई गलत बोल रहा हूँ? अरे बोलो, जोर से बोलो। अच्छा तकरीर अच्छी ना लग रही हो तो मैं बैठ सकता हूँ भाई, और तकरीर मेरी और भी है, दूसरी भी, वो भी कर सकता हूँ तकरीर में, है ना, कोई भी उठ कर नहीं जाएगा। माशाल्लाह दाढ़ी हो गई है। अब मेरे भाई, मेरे मुस्तफा फरमाते हैं, और अल्लाह कुरान में इरशाद फरमाता अकीमुस्सलाह, नमाज की पाबंदी करो। सुभान अल्लाह। कुछ मेरे 35 साल के बोले तो हाथ फेर रही हूँ कर गई हूँ, है ना, कि वो हमारा नाम नहीं आ रहा। खैर कब तक छिलवाएगा, छिलवाता रह तू, है ना, कब तक छिलवाएगा मेरे भाई, चल जाएगा पता, है ना। पकड़ी बुढ़िया भी जाएगी, पकड़ा बुढ़ा भी जाएगा, है ना, बचेगा कोई नहीं। और ये बुढ़िया तो 30-40 साल के, 50 साल के बुढ़े को इतना तंग कर रही है, बोले मुंडा ले, एकदम साफ करा ले, छिलवा ले, छिलवा पूरी छिलवा ले, और उस तरह लेके सुबह को पीछे पीछे फिर रही है ना, केले पूरी साफ करा, पूरी साफ करा। उसे पता नहीं है कि यहाँ तो साफ कराएगी, है ना। एक हमारा मुरादाबाद में हमने देखा कि एक इंसान, बच्चा 15 साल का आया, नमाज पढ़ के, सर पे टोपी थी, मैं आपके घरों का माहौल बता रहा हूँ, अपने घरों का, सर पे टोपी थी, जैसे नमाज पढ़ के आया जोहर की, घर में कदम रखा, माँ कहने लगी बेटा टोपी उतार ले। क्या बोली बेटा, जोर से बोलो, टोपी उतार ले। लोग कहने लगे, बेटा कहने लगा माँ टोपी क्यों उतार लूं, अभी तो असर की नमाज बाकी है। तो ये माँ बोली बेटा तेरे बालों की सेटिंग खराब हो जाएगी। क्या बोली, तेरे बालों की सेटिंग खराब हो जाएगी, सेटिंग। मैंने कहा नादान बुढ़िया,
اس کے بالوں کی سیٹنگ خراب ہو کے نہ ہو، اس کی سیٹنگ بگڑے کے نہ بگڑے، لیکن تو نے اس کی ٹوپی اتروائی ہے، قبر میں فرشتے تیری سیٹنگ ضرور بگاڑ دیں گے۔ ارے تیری کیا بات ہے، بہت اچھا۔ قبر میں فرشتے ضرور بگاڑ دیں گے، ضرور۔ اور یہ مائیں، اللہ تبارک و تعالی ان ماؤں کو سمجھ عطا فرمائے، ہے نا۔ بچے کو دودھ پلا رہی ہیں، دودھ، اور دودھ گودی میں بچہ ہے، ٹی وی چل رہی ہے، ٹی وی، بیٹا دیکھ لے، دیکھ، بڑا اچھا سین آ رہا ہے، دیکھ لے، ہے نا، بہت اچھا، دیکھ لے، دیکھ، بڑا اچھا سین آ رہا ہے۔ اور اس کے بعد اذان کی آواز آئی تو بولی بیٹی ذرا اس کی ٹی وی کی آواز کم کر دے، ٹی وی کی آواز۔ اور ہندوستان میں اگر لوگ برباد ہوئے تو دو چیزوں سے جملہ دے رہا ہوں، دو چیزوں سے بہت زیادہ برباد ہوئے، ایک تو کلر ٹی وی، دوسری ملٹی کلر بیوی، ملٹی کلر بیوی، ایک کلر ٹی وی، دوسری ملٹی کلر بیوی، ان دو چیزوں سے بہت پریشان ہے ناظر بھائی، آپ کی بھی ہو گئی ہے نا؟ ابھی تو شادی بھی نہیں ہے، اتنا پریکٹیکل۔ میں آپ سے سن کے مطلب بتا رہا ہوں، آپ لوگوں سے سن کے، اللہ دو چیزوں سے بڑے پریشان ہیں۔ اب یہ ماں کریے بیٹی آواز کم کر دے، اللہ آواز اکبر۔ ادھر اذان ہو رہی ہے، اس منحوسہ سے یہ پوچھو کہ آواز کم کرا رہی ہے، اور ٹی وی تصویر تو پھر بھی آ رہی ہے، ان ٹی ویوں کو گھر سے نکال دو، ان ٹی ویوں کو گھر سے نکالو۔ اگر گھر میں رکھنا ہو تو قرآن رکھو، ہائے ہائے ہائے، گھر میں رکھنی ہو تو شریعت مصطفیٰ رکھو، سبحان اللہ۔ ٹی ویوں کو گھر سے نکالو، اور جہیز میں اپنی بیٹیوں کو ٹی ویاں نہ دو، اپنی لڑکیوں کو ٹی ویاں مت دو، اپنی بہنوں کو ٹی ویاں مت دو۔ تم جہیز کے سرہانے ٹی وی رکھ دیتے ہو، ریڈیو رکھ دیتے ہو، قسم خدا کی تم خود عذاب دے کر کے بیٹی کو گھر سے بھیج رہے ہو۔ آج کے بعد یہ اعلان کر دو کہ ہم اپنے جہیز میں اپنی بیٹیوں کو ٹی ویاں نہیں دیں گے، اگر دیں گے تو قرآن دیں گے، جنتی زیور دیں گے، شریعت مصطفیٰ دیں گے، اور نبی کی بیٹی فاطمہ کا کردار دیں گے۔ نبی کی بیٹی کیا فاطمہ کا بات، کردار۔ سبحان اب اللہ، میں واہ۔ چاہتا ہوں کہ 4 لوگ ایسے کھڑے ہو جائے، نماز سب پہ فرض ہے میرے بھائی۔ میں آج پڑھا رہا تھا نور العزا جماعت ثانیہ کو، تو اس میں بیمار کی نماز کا بیان آیا، مریض کی نماز۔ جی، نماز کبھی معاف نہیں ہے، صحیح ہو تب نماز، بیمار ہو تب نماز، اگر کھڑے ہو کے نہ پڑھ سکے تو بیٹھ کے پڑھ لے، بیٹھ کے نہ پڑھ سکے تو لیٹ کے پڑھ لے، نماز سے چھٹکارا نہیں ہے۔ وہ الگ ایک مسئلہ کہ اگر 6 وقت کی نماز انسان پہ ایسی گزری کہ وہ نہ تو کسی کی بات کو سمجھتا ہے، وہ الگ ایک مسئلہ، لیکن نماز سے معافی نہیں ہے، چھٹکارا نہیں ہے۔ آج ہم نے دیکھا کہ یہاں ادھر میلوں میں بیٹھے رہتے 30 40 50، 3 یہاں، 5 ہوٹل میں، 10 اس کے ہوٹل میں، 10 اس کے ہوٹل میں۔ مسلمان تجھے ہو کیا گیا ہے؟ آخر تو چاہتا کیا ہے؟ میرے آقا فرماتے ہیں کہ ایک وقت کی نماز جان بوجھ کے چھوڑنے پر 300 سال جہنم کی آگ میں جلنا پڑے گا، اللہ 300 سال اکبر، جہنم کی آگ میں۔ اور جہنم کی کون سی وادی میں؟ کھولو قرآن کا 29واں پارہ، فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ۔ میرا اللہ فرماتا ہے کہ ان نمازیوں کے لیے ویل ہے، ویل، کہ نمازیوں کے لیے جو اپنی فجر کی نماز سے غافل ہیں، ظہر کی نماز سے غافل ہیں، عصر کی نماز سے غافل ہیں، مغرب کی نماز سے غافل ہیں، اذان ہو رہی ہے، مؤذن پکار رہا، لیکن تمہارا عالم یہ ہے کہ تمہارے کان پہ جو تک نہیں رینگتی۔ آج یہ اعلان کر دو کہ اذان ہوگی، اذان تو ہم اپنے کام کو چھوڑ دیں گے، گھر کے دروازے کو بند کر دیں گے، ملاقات کو ختم کر دیں گے، اور جا کر کے رب کی بارگاہ میں اپنے سر کو جھکا دیں گے۔ کیا بات ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں کہ من ترکا صلاۃ مکتوبۃ فقد بریت منہ ذمۃ اللہ، کہ جس نے نماز کو جان بوجھ کے چھوڑ دیا وہ اللہ کے ذمے سے بری ہو گیا۔ اب اللہ کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے، مرو کٹو، بھوکے چوراہوں پہ کاٹے جاؤ، تمہاری بیٹیوں کی عزتوں کو لوٹا جائے، ماؤں کے سروں سے عزت کے دوپٹے کو چھینا جائے، تمہارے بھائی کی گردن کو دروازے پہ کاٹ دیا گیا، باپ بھوک کی حالت میں دروازے پہ تڑپ رہا ہے، ماں بھوک کی حالت میں دروازے پہ تڑپ رہی ہے، یہ کس لیے
میرے اللہ کے نبی نے اعلان فرما دیا من ترکا صلاتن مکتوبتن متعمدن فقط بریت منہ ذمت اللہ، کہ جس نے ایک وقت کی نماز فرض نماز جان بوجھ کے چھوڑ دی تو وہ اللہ کے ذمے سے بری ہو گیا. اب اللہ کو کوئی ذمہ نہیں رہا. تم کٹو مرو گرو پڑو. آج تم مظفر نگر میں کاٹے گئے، گجرات میں تم کاٹے گئے، افغانستان میں تم کاٹے گئے، پاکستان میں تم کاٹے گئے، بریلی میں تمہارے خون کو بہا دیا گیا. سوال ہوتا ہے مولانا قرآن والے ہم ہیں، نبی والے ہم ہیں، دین اسلام والے ہم ہیں، عزت والے ہم ہیں، لیکن ہم کو کاٹا کس لیے گیا؟ تو نبی کی حدیث بتاتی ہے کہ اگر کوئی انسان فرض نماز کو چھوڑ دیتا ہے تو وہ اللہ کے ذمے سے بری ہو جاتا ہے. کاروبار تمہارے نہیں چل رہے، وجہ نماز کا چھوڑنا. گردنیں تمہاری کاٹی جا رہی ہے، وجہ نماز کا چھوڑنا. تم کو ذلیل کیا جا رہا ہے، وجہ نماز کا چھوڑنا. ہمیں آج تم اعلان کر دو ہم نماز پڑھیں گے. ہم یقین سے کہتے ہیں کہ حکومت تمہاری غلامی کرتی نظر آئے گی، غیر مسلم تمہاری غلامی کرتے نظر آئیں گے. جی لگا کے بولو انشاءاللہ. انشاءاللہ. لیکن اب تو ایسا چل رہا کہ زور کی نماز کے لیے اذان کہی تو کہا بھیا نماز پڑھنے چل، تو کہہ رہے وہ انڈیا پاکستان کا میچ آ رہا ہے، انڈیا پاکستان کا میچ. نماز تو پھر بھی پڑھ لوں گا، میچ دوبارہ ایک اوور نکل گیا تو کیا ہوگا؟ میرے بھائی نہیں، نماز پڑھ نماز. میں چاہتا ہوں کہ 5 پنجتن پاک کی نسبت سے جھوٹے نہیں، حلوے والے عاشق نہیں چاہیے مجھے. کیا بات ہے حضرت. رات ہے رات، بہت اچھا اس وقت پیغام. کی دعا قبول ہوتی ہے. جلسے کی اصل کامیابی یہی ہے کہ جلسے سے لوگوں کو بھیجا جائے تو بعمل بنا کے بھیجا جائے، آہا سبحان گناہوں اللہ. سے توبہ کرا کے بھیجی جائے. مجھے بہت 5 اچھا، آدمی چاہیے، 5 جو آج نماز پڑھنے کا وعدہ کر لیں. 5 وقتہ نماز اٹھیں گے انشاءاللہ. اٹھ جا میرے بھائی اٹھ جا. اللہ اللہ سلامت اللہ. رکھے. سوچ کیا رہے ہیں ماشاءاللہ حضرات. اللہ برکتیں دے، مجمع تمہارے پہ کھڑے ہو ہنستے جانا بھرے چہرے چاہیے. کو کھلتا رہے بس. ماشاءاللہ بیٹھ جائیے آپ لوگ، بیٹھ جائیے. اللہ سلامتی عطا فرمائے. جتنے لوگوں نے نماز کا وعدہ کیا ہے اے مولا ان کے کاروبار میں برکتیں عطا فرما دے، رحمتیں عطا فرما دے. ان کے گھر میں اپنے نبی کی رحمتوں کا اجالا عطا فرما دے. میرے بھائی یہ چیز ہے. داڑھی ہو گئی کچھ لوگوں نے رکھی ہے، نماز. دوسری چیز اس محلے میں، خاص طور سے اس محلے میں شرابی ہیں، شرابی بہت زیادہ، اللہ بہت زیادہ شرابی. 12 سال کے بچے پورے دن مانجے کا کام کر کے رات کو لا دیا استغفر اللہ ہے نا. استغفر اللہ. ہنسیے مت اس پھول بات. پڑا ایک دم. غور پھول پڑا. کیجئے. میں نے دیکھا، میں اپنا تجربہ بتا رہا ہوں، اپنی آنکھوں کا دیکھا ہوا. مجھے کیا پڑی ہے یار، میں تم کو سمجھاؤں ہے نا. تم رشتے سے میرے خاندان کے میرے بھائی نہیں، میرے اور رشتے دار نہیں، لیکن مجھے اپنی قوم پہ رحم آتا ہے. میں جانتا ہوں کہ تم اسلامی رشتے سے میرے بھائی ہو، اللہ سب سے بڑے. تم نبی کا چاہنے والے ہو، مصطفیٰ کے غلام ہو. جی سب اور سے تمہارے کارنامے یہ. میں بھی پچھلے سال آ رہا تھا شمشان بھومی پھاٹک سے، تک ہندو کہہ رہا تھا، وہاں پھاٹک بند تھا. میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. مسجد تک روتا ہوا آیا میں، مسجد تک. اس لیے کہ دل پہ چوٹ لگتی ہے نا، تو وہ انسان جانتا کہ جس کے دل پہ چوٹ لگتی ہے. ہمیں سننا پڑتا ہے. ہمیں آج ہماری حالت دیکھے کہنے لگا یار اب تو یہ ماحول ہو گیا کہ ہم لوگوں سے زیادہ مومڈن لوگ شراب پیتے ہیں. اللہ. ہندو کا کول ہے، ہندو کا. آج ہمارے سامنے ہمارے ساتھ غیر مسلم بیٹھنے تیار نہیں ہے. میں آپ کو بتا دوں پچھلے سال مئی میں 3 مئی کو ہم ممبئی سے آ رہے تھے. یہ طریقت ہمارے ساتھ تھے حسن میاں صاحب کی بلا، میں ان کے ساتھ تھا. آ رہے تھے ممبئی سے ایئر انڈیا کی فلائٹ پر. آنکھوں میں آنسو آتے ہیں، روتے ہم. جا رہے ہیں جہاں ایئرپورٹ پہ جا رہے ہیں، سامان ہمارا چیک ہو رہا ہے. اسٹیشن پہ جا رہے ہیں، سامان ہمارا چیک ہو رہا ہے. کبھی کسی دوسرے مذہب والے کو نہیں پکڑا گیا دہشت گردی میں، کسی اور چیز میں پکڑا. داڑھی والا پکڑا مسلمان. ممبئی سے بیٹھے ایئر انڈیا کی فلائٹ پر. حالت پہ غور کرو اپنی. جیسے ہی بیٹھے، ونڈو سیٹ تھی حضرت کی، اس کے پاس ایک عورت کی سیٹ ہماری سیٹ کے پاس میں. اس نے دیکھا یار داڑھی والے، مجھے یہ بتائیے کیا مسلمان سفر نہیں کرتے پلین میں؟ ارے بولو کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں؟ کیا مسلمان کبھی اے سی میں، ریل میں، ٹرین میں سفر نہیں کرتے ہیں؟ کرتے ہیں. لیکن وہ ہندو عورت جب میرے پاس میں آ کر کے بیٹھی اور دیکھا داڑھی والا میرے پاس میں. الحمدللہ ہم سفر میں اپنی ٹوپی نہیں اتارتے ہیں، سفر میں اپنا کرتا پاجامہ چینج نہیں کرتے ہیں. ہم دیکھتے یہ چاہتے یہ کہ ہماری وجہ سے دوسرا چینج ہو جائے. ہمارے پاس میں غیر مسلم عورت بیٹھی اور جیسے دیکھا داڑھی والا ٹوپی والا، اس نے ایئر ہوسٹس کو بلایا. بلانے کے بعد کہا توجہ چاہوں گا،
बुलाने के बाद कहा कि मैं यहाँ नहीं बैठना चाहती, मेरी सीट चेंज कर दी जाए। चेंज, मेरी आंखों में आंसू आ गए। सीट चेंज कर दे, कहा? बोले मुझे बिजनेस क्लास में भेज दिया जाए या यहाँ से सीट मेरी बदल दी जाए। मैंने सोचा यार सीट यहाँ खाली है, किसी की सीट है और ये हमारे पास बैठी क्यों नहीं। फिर दिल में ये ख्याल आया कि हम दाढ़ी वाले थे, हम टोपी वाले थे, इतनी नफरत कर रहे हैं हमसे ये लोग। मैं कहने लगा मौला क्या जहाज में और मुसलमान नहीं होंगे? होंगे, 2 3 4 5 25 20 मुसलमान होंगे। अगर तमाम मुसलमान दाढ़ी वाले होते या दाढ़ी ने टोपी वाले होते तो वो कहाँ जा करके बैठती? कहाँ बैठती? यहाँ से उठती वहां बैठती, वहां मुसलमान, वहां से उठती वहां बैठती, वहां मुसलमान। हमें तुम्हारा मैंने एक अमल देखा, एक अमल इसी बाकरगंज की ईदगाह में साल में 2 बार इकट्ठा होते हो, 2 बार तुम लोग। बरेली का प्रशासन तुम्हारी गुलामी करता है, हाँ हाँ हाँ, रास्ता जाम कर देता है। मैंने कहा प्रशासन किस लिए? तो जवाब मिलता है कि आज नबी के गुलाम अपने रब की इबादत कर रहे हैं, अपने रब की इबादत कर रहे हैं। साल में 2 मरतबा तुम निकलते हो टोपी ओढ़ के नमाज पढ़ने के लिए, 2 मरतबा साल में। तो तुम्हारे लिए राष्ट्र प्रशासन तुम्हारी हिफाजत कर रहा है। प्रशासन, अगर तुम 5 वक्ता नमाज पढ़ने लगो, अगर तुम 5 वक्ता नमाज पढ़ने लगो तो तुम्हारा आलम क्या होगा? सुधरो, कब तक रहोगे? जिंदगी अब तो 50-60 साल की है मेरे भाई। जैसे नई गाड़ी खरीदते ना, नई, और हीरो होंडा की गाड़ी, अब ये एवरेज कितना बोले 60, ये बजाज की है कितना बोले 80, ये पल्सर है कितना बोले इसका 40 है। ऐसे इंसान की जिंदगी का एवरेज है 50, 65, 55, इससे ज्यादा नहीं है। क्या करेगा 50-55 साल में? क्या करेगा यार? गुनाह लेके जाएगा साथ में, बुराइयां लेके जाएगा। बहुत अगर तू जा रहा साथ में जा रहा है तो इस एतबार से जाके महल्ले के लोग देख के ये ना कहें कि शराबी जा रहा है, तेरे जनाजे को देख के ये ना कहें कि नमाज छोड़ने वाला जा रहा है, तेरे जनाजे को देख के ये ना कहें कि सूदखोर का जनाजा जा रहा है, तेरे जनाजे को देख के ये ना कहें कि माँ बाप को ठोकर लगाने वाले का जनाजा जा रहा है, जनाजे को देख के ये ना कहें कि बाप के हाथ से रोटी का टुकड़ा छीनने वाले का जनाजा जा रहा है। अगर तेरा जनाजा जाए तो छोटा भी कहे कि मुस्तफा का गुलाम जा रहा है, बड़ा भी कहे कि मुस्तफा का गुलाम जा रहा है। और अगर तुम्हारा ये आलम होगा तो हर सुन्नी पुकारेगा कि हमारी सुबह जिंदा है, हमारी शाम जिंदा है, हमारे दिल की तख्ती पर नबी का नाम जिंदा है, हमारे दिल की तख्ती पर, हमारे दिल की तख्ती पर, हमारे दिल की तख्ती पर नबी का नाम जिंदा है। तो मेरे भाई आप लोग नमाज पढ़ेंगे? बोलो पढ़ेंगे? अरे बोलो, जोर से बोलो, जोर से बोलो। और ये मत देखना यार मस्जिद कौन सी है, इमाम कौन है, ये देखना कि इमाम मुस्तफा का वफादार है कि नहीं है। मुस्तफा का वफादार जो भी मस्जिद हो, सुन्नी मस्जिद, इमाम सुन्नी हो, मस्जिद सुन्नी की हो, नमाज का वक्त आ जाए तो मेरे भाई अपने काम को रोक करके मस्जिद में नमाज पढ़ने चले जाना। आज हमने देखा कि वो है ना, वो टीके वाले और वो चोटी वाले है ना, एंटीने वाले जो हैं, सुबह को देखो हम प्रोग्राम से लौटते हैं ना रात को 4 साढ़े 4 या आने का वक्त होता हम लोगों का, तो हर गैर मुस्लिम का घर खुला मिलता, घर से पानी आता, पानी वो अपने घर की सफाई करती हैं 4 बजे उठने के बाद। और मुसलमान तो 4 बजे सोता है टीवी देख के, 4 बजे, और उठता क्या है, सूरज आकर सलाम करता है कि अस्सलाम वालेकुम, अब उठ जाइए। तो सूरज 8 बजे निकलेगा, चेहरे पे पड़ेगा तब उठेगा। लेकिन गैर मुस्लिम 4 बजे उठ करके ना अपने घर को धो रहे हैं, झाड़ू लगा रही हैं, घूमने निकल रहे हैं। मेरे सुन्नी भाइयों, औरतों को बता देना, और जी औरतें बेपर्दा यहाँ खड़ी है ना, ये भी सुने और गौर से मेरी बात को अमल करके जाए। उलमा फरमाते हैं, उलमा कि जो औरत सुबह को उठ करके वुजू कर ले और वुजू करने के बाद अपने घर में झाड़ू लगा दे, तो उलमा कहते हैं कि झाड़ू लगाते वक्त जितनी उसकी हाथ की चूड़ियां बोलती है, अल्लाह उसके घर में रहमतें नाज़िल फरमाता है। क्या बात है, उसके घर में रहमतें नाज़िल फरमाता है, रहमतें नाज़िल। अच्छा मेरी बात आपको सही तो नहीं लग रही है भाई? बहुत अच्छा है मुफ्ती साहब। मैंने तकरीर भाई जो मैं रंग में करता हूँ वो तकरीर मैंने नहीं की आज, आप जानते हैं इस्लाही पहलू है, क्योंकि ये वक्त वो है कि लोगों को रोकना बड़ा मुश्किल है। लेकिन बताइए मेरी किस्मत ही कैसी है, एक जगह अभी तो यहाँ गोसगंज में
पौने 4 नादिर भाई आप तो थे जी हाँ। पौने 4 बजे तकरीर के लिए खड़ा किया गया मुझे। अल्लाह कितने? पौने 4 बजे जब लोग सो के उठते हैं ना तब तकरीर के लिए, और तकरीबन पौने 5 बजे तक तकरीर की सुबह तक। तो ये पता नहीं किस्मत और ये फैजान है आला हजरत के बेटे का। हमारे पास हमारा कुछ नहीं है, हमें तो इधर से मिलता है। पौने 4 घड़ी में तो बज रहे थे, आपकी तकरीर सुन के लोगों के चेहरों पर 10 बजने लगे थे ना। अरे वाह, वो अच्छा हुआ आपने इन्हें कहा कि 12 बजने लगे थे। मेरे पास अपना कुछ नहीं है, क्या मेरे पास तो इधर से आता है, इधर से, और इनके पास आता मुफ्ती आजम के। क्या बात है। मुफ्ती आजम के पास आता आला हजरत से, और आला हजरत के पास आता गरीब नवाज के पास, गरीब नवाज के पास से गौसे आजम के पास, गौसे आजम के पास आता है सहाबा इकराम के पास से। और कसम खुदा की अगर आज तुमने इस जलसे में अपने गुनाहों से तौबा कर ली तो अल्लाह तबारक व तआला आपको गुनाहों से ऐसे पाक कर देगा जैसे गुनाह किया ही नहीं है ना। हजरत बस बहुत अच्छा माशाअल्लाह, पैगाम हमारे है, ये बहुत दीवान अच्छा जी आ रहे पैगाम हैं। है। अल्लाह सलामत रखे, बरकतें अता फरमाए, कारोबार में तरक्की अता फरमाए। मेरे भाई बस मैं तकरीर खत्म कर रहा हूँ अपनी, फिर कभी इंशाअल्लाह मौका मिला है ना तो आपको मैं आपसे गुफ्तगू करूंगा। बस आप लोग नमाज पढ़ें, रोजा रखें, ज़कात दें आप लोग अगर मालिक निसाब हैं, आलिम की बड़ों की इज्जत करें, माँ बाप के आप हाथों को चूमें, किसी से झूठ ना बोलें, यतीम के सर पे मोहब्बत का हाथ रख दें। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जितने हाथ नीचे आ जाएंगे, बाल आएंगे हाथ के नीचे, अल्लाह इतनी नेकियां अता फरमाएगा। हमें होलसेल से काम है सुन्नियों में, है ना, नेकियां तो बहुत ज्यादा होलसेल से। रब बरकतें अता फरमाए। ये अरकान कमेटी अल्लाह तुमको शादो आबाद रखे। आमीन, खुश हो आमीन, जाओ। आमीन, कासिम भाई, आमीन। बंटी भाई कहाँ है? जावेद भाई, जलसा आपका 150% कामयाब क्या बात है ना, 150% कामयाब जलसा आपका। बिल्कुल, बिल्कुल। और हर साल इंशाअल्लाह ये जलसा होता रहेगा है। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, अरे बोलो। इंशाअल्लाह। अच्छा ये कोई गलत काम है जलसा कराना? गलत काम है। जो लोग मुखालफत करते हैं वो ठीक है कि गलत? अरे बोलो, डर क्यों? जोर से बोलो, और जोर से बोलो। दीन का जो काम करा हम उसके साथ है, हम शराबी के साथ नहीं है, जुआरी के साथ, नमाज छोड़ने वाले के साथ, माँ बाप को लात मारने वाले के साथ नहीं है। अगर हम साथ हैं तो नबी की तालीम वाले के साथ हैं, मुस्तफा का जलसा कराने वालों के साथ हैं। अल्लाह इन नौजवानों को शादो आबाद रखे। ये तमाम तहरीके तहफ़्फ़ुज़ सुन्नियत के मिंबर हैं। शाहिद भाई सुभान कौन अल्लाह। है? अरे जोर से तहरीक बोलो, तहफ़्फ़ुज़ सुन्नियत। और जोर से बोलो। हाँ, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ सुन्नियत के मिंबर हैं। इनका कार्ड सबका आप बनवाओगे शायद भाई, बंटी भाई और कासिम भाई, इन्हें अपना एक फोटो और जो है आई कार्ड दे दीजिएगा, अपना कोई पहचान पत्र, ये कार्ड बनाएंगे और दरगाह से जुड़कर नदीम भाई आप तहरीक का काम करें, है ना। अल्लाह आपको सलामत रखे। TTS ये वही है कि जिसने भी एहतजाज किया था, ये 1.5 लाख का मजमा जमा किया। अल्लाह सलामत रखे। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु इलैहि। अस्सलामु अलैकुम।